आतैना कल कौसर आती है कि नहीं? सबको ही आती है ना। यारो कहाँ घूम रहे हो? माल कम है तो पढ़ इन्ना आतैना कल कौसर। तेरे रब के वादे हैं, महबूब तुझे इतना दूंगा जिस नबी की उम्मत सबसे बड़ी हो सकती है और अताओं की इंतहा हो सकती है, उस उम्मती के मुकद्दर में कोई कमी होगी? पढ़ तो सही कभी यकीन के साथ, इन्ना आतैना कल कौसर। और तेरी सोच छोटी हो सकती है, मेरी अता छोटी नहीं है, मेरी अता छोटी नहीं। मांगिए, घर में कोई परेशानी है, रिश्ते में परेशानी है, कोई रुकावट है, आपकी मन चाही कोई बात है, रब के साथ तन्हाई में बोलिए। नमाज ही नहीं, सिर्फ इन्ना आतैना कल कौसर। और देते हुए घबराया मत कहें। कोई मांगे, पुत माशाल्लाह रब दा दिता बहुत परेशान क्या होंदे हो, फिक्र ही नहीं करनी, अल्लाह ने बरकतां पा देनियां, रब ने रहमतां कर देनियां। अज दिन कुछ होर कल होर, सदाए दिन नहीं रहना ले। इन्ना आतैना कल कौसर, लेकिन सिर्फ इतना ही, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर। घर खुश रखने के लिए कुर्बानियां भी देनी पड़ती हैं और गम सहने के लिए भी कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। मुझे कहा गया था कि करबला, और दिल भी कर रहा था, लेकिन चूंकि मामला खुशी का था, मैं यहां सिर्फ इतना टच देना चाहता हूं। दीन कुर्बानियां मांगता है, घर भी कुर्बानियां मांगता है, कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। बड़ा कुछ जो है उसको देख के इग्नोर करना पड़ता है, हौसले करने पड़ते हैं, दूसरे को तरजीह देनी पड़ती है। आप पहले ये कहना पड़ता है, भूख लगी हुई हो। मेरे नबी ने नमाज पढ़ी, सहाबा ने भी पढ़ी। चबूतरा सोफा जो है अल्लाह आपको दिखाए, वो सारे का सारा भूखा भी था, प्यासा भी था। हॉस्टल में खाना बना ही नहीं, हॉस्टल में खाना आया ही नहीं। खुद जो उसके मुदीर, प्रिंसिपल और उस इदारे के जो सबसे नामी गिरामी हस्ती हैं, मुंह ऊपर करे रब किबला बदल देता है, वो भी भूख और प्यास हैं। और सहाबी भी शदीद भूख की हालत में है, दूध का प्याला आ जाता है, भाजी लगी होवे भुख ते बंदा दौड़ के आया होवे, प्यास भी लगी होवे, किला कणक दा वढ़ के आए तो मूँह च मिट्टी भी पई होवे, ते रोजे भी ना होण, ते पानी ठंडा ते होवे एक गिलास घड़े च, ते भज के की कोशिश हो पहले मैं पीवां। आए स्कूलों कॉलेजों में चलें, इदारों में चलें, किसी जगह चलें, पहले मैं। आ गया है प्याला मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तोहफा, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर। सिर्फ बकरे छतरे की कुर्बानी नहीं है, ये भी कुर्बानियां दूसरे को तरजीह देना। वयूथिरूना अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा। ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ नहीं घाटा पैना चाहिए। ਹੁਣ ਤਾਂ पता नहीं, पहले दौरां 'ਚ देखीदा सी, कई घरां 'ਚ बजुर्ग ऐसे ਹੁੰਦੇ ਸੀ, 10 खरबूजे लैके आए ना, पुत छुरी फड़ाई, ਕੱਟ के ਜਿਹੜਾ ਮਿੱਠਾ ਨਿਕਲਿਆ ਨਾ, ਟਕੀਆਂ ਟੁਕੀਆਂ ਲਾ ਕੇ, ਆ 2 ਮੇਰੇ ਵੱਖਰੇ ਰੱਖ ਦੋ, ਬਾਕੀ ਪੁੱਤੋ ਖਾ ਲਿਆ ਜੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੋਣਾ, मैं किसी होर इलाके की गल करना। चंगी चंगी चीज़ चुक के अपनी बाहरों भरा ने भेजी, आ मेरी चल रस्ते लिया वाला, बाकी आ वंड लो यार। यही हाल खाने ते हुंदा। मौलवी साहब ली चंगे चंगे तुही चौल खा लो बई। ओ मेरे भाई, मैं बात घरों की कर रहा हूं, आइए अपने घरों में तरजीह दें। ते मसीते भी की होण डिया हुंदा, पहले ते बस लगदियां बोटियां हुंदियां नहीं चौलां 'च, चने शने, जे बोटियां पै जाने एक परात च, वो जहर एक साइड ते आईयां, बैठे बैठे उन्होंने वेख्या यार ये हल आ गई, पंजां दी टोली बड़ी है। उत्थी कहंदा ओए आ साजे साहब ने, हाँ, उन्हें वेख्या नहीं, थलू परात घुमा ली। फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, कुर्बानी दे। एक प्याला आया, मेरे महबूब ने उसूल बना दिया। क्या उसूल बनाया? जिन्हों सब तो बहुती भुख लगी सी ना, आपने क्या एवें करो, तुसी फड़ो तो इन्हों पियाओ, शुरू करो। सारे आवाज़ मार ली। वाक़या तुसी सुनिया, बाबा जी समसाम ने अपने लहर च बयान किया है, रसूल सल्लम की हदीस हम तक पहुँची है। अच्छा, आप जो मर्जी सोच लें, लेकिन दिल तो है, भूख तो लगी है, प्यास तो है, प्याला एक है। मोजा तो भी बाद में होना है, लेकिन ये क्या हो गया? लेकिन आपने कह के पिलवाया, सहाबी ने पिलाया। ये है शान सहाबा, ये है कुर्बानी, ये है तरबियत, और ये है कुरान, और ये है दीन।
ساقی القوم آخرہم اصول دیا، اور لوگوں یاد کر لو ورتاوا آخر تے اسی دیگ پکا کے آ کڑیے پھڑائی وڈا ہٹ پاٹ جڑا گھر چ پیا کوئی وڈا جا پانڈا تسلا پتیلا پڑا ہو رہا، چنگیاں چنگیاں چونگیاں بوٹیاں کڈ کے رکھ کے یہ پیٹی دے پچھے پاسے صندوقاں دے رکھیا، اتنے کھیس دے کوئی ویکھے نہ، چل دے کہ نہیں؟ وہ بھائی چلتا ہے، کہا ساقی القوم آخرہم، پلانے والا آخر میں پیے گا، ورتان والا آخر تے۔ کئی گھر جائی دا نا کھانا پکاؤ بھائی تسی بھی آ جاؤ، وہ کہندے بھاجی اسی ذرا چکھ چک لیا ہے، تسی کھاؤ۔ چکھن دا معنی سانو سمجھ آؤندا بھی کی ہے، وہ اپنا حساب نہ، نہیں نہیں نہیں، ساقی القوم آخرہم، قربانی دینی پڑے گی۔ اور نقطہ نوٹ کرو، مجھے نہیں یاد ماں جی کہا کرتی تھیں پت جس ہانڈی چو پک دیاں پکاؤن والا کچھ کڈ لوے نا اتھے برکتہ نہیں رہندی ہے، جتھے چاکھے ہون اتھے کلیجی دی بوٹی گھر والے نو ساری زندگی نہیں لبدی، وہ پکان والے دی ہے۔ اور ہماری یہ حالت قربانی میں سب کی ہے، پہلے آ کلیجی آپ پکاؤ، باقیاں دے دل نہیں چلتا ہے۔ ون ہر، دوسرے کو ترجیح دے، سب کو پلانے کے بعد میرے محبوب نے ساقی کو کہا پیجئے ہے۔ یہ تو گل اور ود گئی، تسی پاویں حالے کھادا یا نہیں کھادا، یہ پکی گل ہے کہ مولوی تواڈے تو پہلے کھا چکے نا، میں یقین نال کہہ رہا، فخر نال نہیں، میٹ کے کہنا میں ہلے نہیں کھادا، کہہ رہے تھے آ جائیں۔ میں اس موضوع تے گل کرنی سی تے جی آپ ہی پہلے کھا ہوندا تو پھر اس میں وہ تاثیر نہیں رہتی۔ حالانکہ صبح سے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوں اور جہاں سے جیسے بھاگ کے پہنچا ہوں، خیر اللہ قبول کرے۔ ون ہر، قربانی دے، یہ ہے خوشی، یہ ہے جنت، یہ ہے دین۔ دوسرے کو پہلے موقع دے۔ کہاں ہیں وہ مائیں جو بچے گھر میں نہیں ہوتے تھے ان کی فکر ہوتی تھی، وہ دا حصہ یار پہلے رکھو، ہوں کہندے خیر ہے وہ دی ویکھی جاؤ، وہ پہ کہ تو شورما کھاؤ، تسی کھاؤ نپو، ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ ون ہر، دے قربانی۔ اور پھر میرے محبوب نے آخر میں پیا، میں نے اپنے استاذ جی کی زبان سے سنا، حافظ محمد شریف حافظہ اللہ تعالی، یہ واقعہ انہوں نے ہمیں نسائی پڑھاتے ہوئے بھی سنایا، ایک اور موقع پہ بھی۔ ہمارے جو بابا جی سمسام تھے نا، یہ تب جوان تھے، بابا جی نہیں تھے، انڈیا پاکستان اکٹھے تھے، اور اسی حدیث کا انہوں نے نظم میں ترجمہ کیا ہوا تھا، اور ایک جلسے میں پڑھا ہے جس میں ہندو بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، ایک دوسرے کی مجلس سے سننے کے لیے لوگ آتے تھے۔ اور جب انہوں نے یہ واقعہ پڑھا، ایک آدمی کھڑا ہوا، کہنے لگا جس پیر کی باتیں کر رہے ہو، ایک گلاں صرف سناؤن والیاں یا وہ اداں دے ہی سن؟ ظاہر ہے ہندو کے اندر تو ذات پات اور جو ہے وہ چھوت اور یہ دیکھے نہیں، سایہ نہیں پڑے، یہ بات سنے نہیں، اس کو ایسے ذات پات سے ادھر 100 مسئلے ہیں۔ بابا جی اس نوجوان اپنی عمر میں بولتے ہیں، کہندے خیر ہے کوئی اعتراض ہے؟ کہندے جی اعتراض ہے تو پوچھے نا بھی یہ جنہ پیران دی گل دسن ڈے ہو بھی سارے نے پی لیا تو جڑا جھوٹا بچیا اس پیالے تے اینڈ تے پیران نے منہ رکھے، انہوں نے لب لائے نے، ساڈے حال تو میں نہیں ہوندا۔ کہا تو کون؟ کہنے لگا میں ہندو۔ کہا تو کلمہ پڑھ، وہ تو میرے نبی کی ذات بڑی اونچی ہے، تو کلمہ پڑھ، اپنا جھوٹا دے، میں ابھی پی کے دکھاتا ہوں، تو کلمہ پڑھ۔ پانی منگوایا گیا، گلاس چلا مجلس میں، اس نے کھڑے ہو کے کلمہ پڑھا، پانی پی کے آدھا گلاس چلایا، سٹیج کی طرف گلاس بڑھا، سمسام نے گلاس ابھی منہ سے لگایا نہیں تھا، مجلس میں جتنے ہندو بیٹھے تھے اٹھ کے کلمہ پڑھ گئے تھے۔ اقبال بڑا اپدیشک ہے، نعرے چ گل نہ گوا دیا جائے، اقبال بڑا اپدیشک ہے، من باتوں میں موہ لیتا ہے، گفتار کا غازی بن تو گیا، کردار کا غازی بن نہ سکا۔ میں نے اسی مدینے میں